अस्सलाम वालेकुम नादरीन, मैं हूं शाहिद अब्बासी। अहम तरीन डेवलपमेंट हुई है। इमरान रियाज साहब को फिर से गिरफ्तार कर लिया गया है। रात गए कोई 20 से 25 डाले आए और उन्होंने इमरान रियाज साहब के घर का लाहौर में घेराव किया और उसके बाद उनको गिरफ्तार कर लिया। ये वही इमरान रियाज साहब हैं जिनको आज से तकरीबन कोई 4 से 5 माह पहले गिरफ्तार किया गया था, अदालतों में पेश किया गया था और स्टिल ये अदालतों में पेश हो रहे थे, लेकिन इनको फिर से गिरफ्तार कर लिया गया है। लेकिन तफसीलात के मुताबिक अब तक जो इमरान रियाज साहब के खिलाफ एफआईआर हुई है वो सामने नहीं आई, लेकिन इनको अदालत में जब पेश किया जाएगा, क्योंकि पंजाब पुलिस के जो डाले थे वो वीडियो में देखे जा सकते हैं। एक वीडियो मैंने अपनी फेसबुक पर भी शेयर की थी जिसके अंदर देखा जा सकता है कि इमरान रियाज साहब को मुंह पर कपड़ा डाला गया और कपड़ा डालने के बाद उनको गिरफ्तार किया गया है। लेकिन दूसरी एक अहम तरीन डेवलपमेंट वो ये हुई है कि उसमें आपको मैं बताऊं कि आईएमएफ को एक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से खत लिखा गया है। उस खत के अंदर कहा गया है कि पाकिस्तान की जो किस्त है वो रोकी जाए, क्योंकि पाकिस्तान के अंदर जो इलेक्शन हुआ है वो धांधली ज़दा है। ये इलेक्शन जो मैंडेट दिया गया है नून लीग को, ये ठीक नहीं है, जिस पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने खत लिखा है और आईएमएफ को इस्तदा किया है कि ये जो इमदाद है वो ना दी जाए। इससे मुल्क के ऊपर क्या इम्पैक्ट पड़ेगा, पहले मैं आपको उस खत का हवाल बताऊंगा, फिर उसके बारे में जो नून लीग तगदो कर रही है फंड लेने की उसके ऊपर भी बात करेंगे। इस्लामाबाद पीटीआई की जानिब से आईएमएफ को खत लिखने के बयान से पाकिस्तान के लिए मुश्किलात पैदा होने का इम्कान। आलमी मालियाती फंड कौमी एयरलाइंस पीआईए की तंजीम 9 और इसके जिम्मेदार 268 अरब रुपए कर्ज की रीशेड्यूलिंग के हवाले से मजीद वजाहतें मांग ली हैं। तफसीलात के मुताबिक पीटीआई के फैसले से, जिसमें धांधली ज़दा इंतखाबात की वजह से पाकिस्तान की हमायत बंद करने का मुतालबा किया जाएगा, इसके ज़र मुबादला के ज़खायर में कमी के तनाज़र में नकदी और मैशत पर दूर असरात मरतब हो सकते हैं। दूसरी जानिब आईएमएफ ने हुकूमत पाकिस्तान से पीटीआई के मुजव्वज़े रिस्ट्रक्चरिंग प्लान और इसके गैर बिल्डिंग पर मजीद वजाहतें मांग ली हैं ताकि ये मालूम किया जाए कि किस तरह 268 अरब रुपए की दाखिली कर्जों की रीशेड्यूलिंग से मालियाती असरात मरतब होंगे और हुकूमत मालियाती खसारे को बढ़ाने बगैर इनसे कैसे निपटेगी। ज़राए ने बताया कि आईएमएफ को हुकूमत के साथ बाज़ाब्ता रद्द अमल का इश्तराक करने से पहले मजीद वजाहतों की ज़रूरत है। पीटीआई की जानिब से ये अहम बयान इस वक्त सामने आया है जब मुमकिना तौर पर मार्च 2024 के पहले हफ्ते में हल्फ उठाने वाली आने वाली हुकूमत के पास मौजूदा 3 अरब डॉलर की स्टैंडिंग बाय अर्जेंट एसबीए प्रोग्राम को पूरा करने के और फिर डॉलर के खला को पुर करने के बड़े साइज को मद्देनजर रखते हुए इजाफे की दरख्वास्त के साथ 36 माह के नए बेल आउट पैकेज पर दस्तखत करने के अलावा कोई चारा नहीं होगा। आने वाली हुकूमत इक़्तिदार की बाग दौड़ संभालने के फ़ौरन बाद आईएमएफ को बाज़ाब्ता दरख्वास्त भेजनी होगी कि वो दूसरी नज़रसानी की तकमील के लिए अपनी जायज़ा टीम इस्लामाबाद रवाना करे, जो कि 15 मार्च 2024 तक मुकम्मल हो जाना चाहिए ताकि 12 अप्रैल 2024 तक 1.1 अरब डॉलर की आखिरी किस्त के अजरा के लिए बोर्ड से मंजूरी ली जा सके। ये कुछ इंफॉर्मेशन है जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से आईएमएफ को डिमांड की गई है। दूसरी तरफ ये मुल्क क्योंकि आईएमएफ के बगैर नहीं चल सकता, ये चीज़ वाज़े हो चुकी है। जब तक हमें वहाँ से फंड नहीं आता आईएमएफ की तरफ से तो मुल्क के अंदर जो है वो मुश्किल हो जाएगा कि चीज़ों के ऊपर ओवरकम किया जाए। फिर इसका इम्पैक्ट क्या पड़ेगा, ये इसका इम्पैक्ट जब आईएमएफ की तरफ से इमदाद नहीं आएगी तो फिर ये लोग महंगाई को ज़्यादा करेंगे और महंगाई ज़्यादा होने की वजह से जो है वो अवाम और मिडिल क्लास तबका जो है वो पिसा जाएगा। इस हवाले से जो ये ख़त लिखा जा रहा है इसकी सबसे बड़ी वजह क्या बनी कि नून लीग और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दरमियान कोई ऐसी बातचीत
اور اس طرح کے کوئی مذاکرات نہیں ہو رہے جس کی بنیاد پر ملک بہتری کی طرف جائے. اور ایک طرف سے ایک جماعت جو حکومت میں بیٹھی ہوئی ہے وہ آئی ایم ایف کو استدعا کر رہی ہے، ڈیمانڈ کر رہی ہے کہ وہ قسط جاری کریں. دوسری طرف پاکستان کی ایک جماعت خط لکھ رہی ہے آئی ایم ایف کو کہ یہ الیکشن دھاندلی زدہ ہے، لہٰذا یہ قرضے واپسی دینا مشکل ہے، یہ نئے قانون سازی اسمبلی میں نہیں ہو سکتی. تو یہ جو نون لیگ کی گورنمنٹ ہے یہ قرضے کس طرح واپس دے گی؟ اس حوالے سے پی ٹی آئی نے اپنا پلان جو تھا وہ آئی ایم ایف کو دے دیا ہے، لیکن اس کا جو امپیکٹ واپس آ کر ملک کے اوپر ہی پڑے گا. یہ انرسٹ مزید مینٹین رہے گی. عوام کے اندر جو صورتحال ہے موجودہ وہ شاید کہ جو ٹرسٹ کی کنڈیشن ہے وہ اس طرح سے بہتر نہیں ہے، کیونکہ جو الیکشن ہوا ہے اس کے بعد جو نتائج آئے یا رزلٹ روکے گئے، عوام کے اندر شدید غم و غصہ تھا. اس کے بعد جگہ جگہ پر آپ دیکھیں کہ مظاہرے ہوئے، پھر عدالتوں میں کیسز چل رہے ہیں جو اس چیز کا واضح طور پر ثبوت ہے کہ یہ الیکشن ٹھیک نہیں ہوا. دوسری طرف نون لیگ نے حکومت میں آتے ساتھ ہی ایک اور بڑا اہم اعلان کیا ہے. وہ اعلان کیا ہے؟ لیاقت چٹھا صاحب نے ایک بڑی جاندار پریس کانفرنس کی تھی اور اس میں انہوں نے کہا تھا کہ میرے سے ان الیکشن میں دھاندلی کروائی گئی، ہارے ہوئے امیدواروں کو جتایا گیا. تو اس پر جب انہوں نے اس طرح کی لیاقت چٹھا صاحب نے جب گفتگو کی، اس کے بعد ان کے خلاف کارروائی کرنے کا نون لیگ نے فیصلہ کر لیا ہے. رات کو یہ بڑی جو بریکنگ نیوز ہے یہ سامنے آئی ہے، اور لیاقت چٹھا صاحب کے خلاف جس طرح کے الزامات لگا کر جو مقدمے دیے گئے ہیں، اس وقت تک ان کی جو سزا کی مدت ہے وہ 1 سال سے 10 سال تک تعین کی گئی ہے قانون کے اندر. تو کیا یہ جو دفعے ان کے اوپر لگے ہیں اس کو نون لیگ ثابت کرنے میں کامیاب ہوگی؟ لیاقت چٹھا صاحب کو کیونکہ گھر کے اوپر چھاپے مارے گئے، پھر ان کا جو پی اے تھا اس کے گھر کے اوپر چھاپے مارے گئے، ان کے جو موبائل فون تھے ان کے اندر کچھ ایسا ڈیٹا تھا، وہ جو گورنمنٹ والے لوگ تھے یا جو ریاست کے ادارے تھے وہ چاہتے تھے کہ کسی بھی طرح سے ان کا موبائل فون ہمیں ملے جس سے یہ ڈیٹا ہمارے تک پہنچ سکے اور اس سے ہم چیزوں تک ایکسیس کر سکیں. لیکن لیاقت چٹھا صاحب کے خلاف کارروائی کا جو اعلان کیا گیا اس میں بعد میں ہمیں یہ شاید سمجھ آئے کہ کس کس بنیاد پر کیا کیا الزامات ہوں گے. اس کیس کا فردر ٹرائل چلے گا اور ٹرائل چلنے کے بعد ہم دیکھیں گے کہ اس ٹرائل کے اندر مزید کیا کیا چیزیں سامنے آتی ہیں. جو عمران ریاض صاحب کا معاملہ خیر وہ چلا گیا، ان کی ایف آئی آر کی تفصیلات آئیں گی، آج دیکھا جائے گا کہ ان کو کس عدالت میں کس جرم میں چلان کر کے پیش کیا جائے گا یا نہیں کیا جائے گا. آج کا کیونکہ وقوع ہے یہ چھپ نہیں سکتا، آج ڈائریکٹلی پنجاب پولیس کی گاڑیاں استعمال ہوئی ہیں اور ان کی ویڈیو فوٹیج بھی سامنے آئی ہے اور وہ ویڈیو سوشل میڈیا پر پبلک بھی ہو چکی ہے. لیکن اب تک تاحال میں آپ کو کوئی فائنل یا حتمی رائے اس لیے نہیں دے سکتا کیونکہ آج عمران ریاض صاحب کا فردر جو کیس ہے